सलामती है उन आंखों पे जो हिदायत पे नजरें जमाए बैठी हैं, उन कानों पे जो जिक्र खैर के मुंतजर रहते हैं और उन कदमों पे जो हिदायत की राह पे गामज़न है। तमाम अहबाब को, उन लोगों को सुबह से लेकर यहाँ सहाफ़ी बरादरान या दीगर अहबाब जो मुंतजर थे और चाहते थे कि उलमा इल्मी गुफ्तगू अपने इल्मी अंदाज से करें, उनको पीछे तरीके प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। मैं अभी हम सब आपसे दरखास्त ही करना चाह रहे हैं कि किसी को जहमत नहीं देनी। मैंने पहले जो वीडियो में अर्ज किया था, मैं इस बात पे कायम हूँ, जोर जबरदस्ती किसी के साथ नहीं है। हम अगर अवाम के सामने हकायक लाना जरूरी थे, कौन सिर्फ दावे करता है, कौन उसको उसके ऊपर अमली पैरा होकर यकीनी तौर से बैठकर बात करता है, मंतिक, दलाइल, हकायक, रिवायत, इबारत पेश करता है। मैं हमेशा से कह रहा हूं और अब ये चीज सच्ची होती हुई नजर आ रही है कि मरने से पहले है मुसलमान कर ले इस बात पे गौर, कमरे की फिजा और है और मनाजरे की फिजा और। तो जो मैंने ये कहा था, लेकिन मेरा दिल कहता था कि नहीं बैठेंगे मनाजरा ना जी, इल्मी मुबाहिसा करेंगे, इल्मी मुबाहिसा सही, बैठेंगे बगलगीर होंगे, दो चार बातें आप दिखाएंगे जी मैंने इस पे इख्तलाफ किया है, और ये कहेंगे इख्तलाफ की वजह आपके पास गलत है, रिवायत ये है, ये ऐसे है। यही गुफ्तगू होती है और ये शेवा रहा है उलमा कराम का, ये तरीका रहा है और यही चीज पसंदीदा है। मगर मुझे यहाँ पर आकर दिल टूटा है, अफसोस हुआ है। सब लोग खड़े हुए, एहलियाने चेलम आ गए, उन्होंने अपनी शिकायतें नोट कराई, हर बंदे ने अपना अपना जिम्मा किया। अगर नहीं आए तो वो नहीं आए जिन्होंने कहा था कि टाइम कयामत तक है, 26 नवंबर या तो कयामत से पहले आई या इनके ऊपर कयामत आ गई। बहरहाल बस मैं अब ज्यादा नहीं कहना चाहता। मेरा इख्तलाफ इल्मी नहीं अखलाकी था, मेरा तकाजा इल्मी नहीं अखलाकी था। इल्मी गुफ्तगू के लिए मुफ्ती साहब आए थे, जिनको आपने कहा था हनीफ कुरैशी साहब आपको चैलेंज है, टाइम क़यामत तक है। 26 नवंबर आ गई और मुफ्ती साहब आ गए। मैं इनसे माजरत खाऊं और इस बात का इजहार करता हूं कि जी अगर मैदान में सामने वाला ना आए ना, तो जो आके डट के खड़ा हो जाए वो हैदर कर्रार का नुमाइंदा होता है, वो मुती होता है, फरमाबरदार होता है। मुफ्ती साहब आपकी आज यकीनी तौर से सबने देख लिया फैसला अवाम के सामने, इससे ज्यादा मेरे पास कुछ नहीं है। ये अखलाकी तौर से मुझे मायूसी हुई है आज। हमारे साथ यहाँ पर पुलिस इंतजामिया मौजूद है और हम सुबह से यहाँ मौजूद हैं। डीएसपी दीगर सारी इंतजामिया यहाँ पर मौजूद है, जिन्होंने सुबह से हमारे साथ बड़ा ताउन किया। हमने भी इनके साथ ताउन किया। हम तो कम लोग आए थे, एहलियाने चेलम यहाँ जमा हो गए। डीएसपी साहब बार बार हमसे कह रहे हैं कि आप वापस चले जाएं। अब इन्होंने अंदर भी कोई बात की है, ये अपनी बात करेंगे और उसके बाद इंशाअल्लाह हुजूर मुनाज़िर इस्लाम अपना कलाम फरमाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आपने अमरो मान की फिजा के अंदर मदद की है और मज़ीद हमने पता किया अपने शोर से भी। ना इस अकेडमी में पहले कभी मुनाज़रा हुआ है, मुबाहिसा हुआ है, ना ही आएगा। उनका बड़ा क्लियर कट फोकस है कि मैं सोशल मीडिया पर बात करता हूँ, मेरा जवाब सोशल मीडिया पर दिया है। तो आप हजरात का बहुत शुक्रिया। अभी आपने उनसे बिल्कुल आपने कंफर्म कर दिया, क्या कहते हैं वो? कोई मुनाजरा नहीं होगा, हमें अंदर जाने की इजाजत नहीं है। नहीं है, जो मुनाजरा होगा वो सोशल मीडिया पे आप उसका जो जवाब देना चाहते हैं सोशल प्लेटफॉर्म जो है। मैं अब हुजूर मुनाज़िर इस्लाम इमामुल मुनाज़िरीन हजरत क़िबला अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी साहब से गुजारिश करूंगा इस मौके पर वो अपना मौक़िफ़ अता फरमाएं। जो पुलिस ने कहा उस बात को कबूल किया जाएगा। क्या सिलसिला होगा, मुफ्ती साहब की बात समाप्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग जैसा कि अवैस रब्बानी साहब ने 1 महीना पहले हमारी जो गुफ्तगू सोशल मीडिया पे जारी थी, उसमें मुनाज़रे मुबासे का ऐलान आज के दिन 26 नवंबर का किया था और पूरे पाकिस्तान की बच्चे बच्चे की जुबान पर 26 नवंबर 26 नवंबर 26 नवंबर जारी रहा। आज हस्बे मादा ऑन टाइम पूरे 8:45 बजे हम अकेडमी के बाहर, जैसे मैंने ऐलान किया था कि 4-5 लोगों के साथ ये पुलिस अफसरान गवाह हैं कि मैं एक गाड़ी के अंदर आया। हमने मिर्जा साहब से कहा, उनके लोग आए, तहरीरी पैगाम दिया कि हम लोग आए हैं, हम यहाँ कोई लॉ एंड ऑर्डर, कोई शरारत, कोई कुछ भी नहीं करना चाहते। आप आए हमारे साथ बैठें और इन इख्तिलाफात को ख़त्म करें। और ये जो आपने अपनी जुबान से सूफियाए किराम, सहाबाए किराम और दीगर मुक़द्दसात इस्लामिया की तौहीन का बाजार गर्म किया हुआ है, आप या तो इसको साबित करें, हम लोग भी आपके फॉलोअर होंगे, या फिर आप ये अपनी दुकान बंद करें। आज हम लोग आए हैं, पहले हमें बताया गया कि आप इंतजार करें, वो ऊपर अपना फोरम जो उनका तरीकाकार है लेक्चर का वो करेंगे, उसके बाद आपको जवाब दिया जाएगा। फिर हमारे पास ये ज़िली इंतजामिया पुलिस, इन्होंने रब्ता किया कि आप लोग यहाँ चले जाएं। हमने कहा जब तक कि अकेडमी की तरफ से कोई वाज़ेह तौर पर नहीं आता, हम किसी बंदे को गिरबान से पकड़कर मुनाजरा नहीं कर सकते हैं। हमारा इतना सा फर्ज था, हम आए, उनके दरवाजे पे आए,
اور کھڑے ہوئے ہیں, بار بار اندر پیغام بھیجا ہے اور ساری چیزیں موجود ہیں. گو کہ شروع میں ان کی طرف سے ہمارے کیمرے چھینے گئے, فون جو ہے نا ان کے لیے گئے, تاہم پولیس افسران نے اندر رابطہ کیا ہے. انہوں نے آ کر ابھی ہمیں, آپ نے بھی سن لیا, بتایا کہ مرزا صاحب کی اکیڈمی کی طرف سے اس چیز کا اعلان کیا گیا ہے کہ وہ ہم سے مناظرہ نہیں کرنا چاہتے. ایسے ہے جناب, مباحثہ بھی نہیں کرنا چاہتے, نہ وہ مناظرہ کرنا چاہتے ہیں نہ وہ مباحثہ کرنا چاہتے ہیں. اب قوم, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ پھر اب ہم کیا کریں. اور ڈی ایس پی صاحب نے بتایا کہ آج سے پہلے یہاں کبھی علمی مباحثہ نہیں ہوا, ایسے ہی بتایا آپ کو. اب آپ گواہ ہیں کہ علمی مباحثہ کے اپنے تھمبنیلز ان کے پاس لگے ہوئے موجود ہیں سوشل میڈیا پہ. یہاں پر مناظرے اور مباحثے کے چیلنج بھی ہوئے. آؤ جی منجی ٹھکوا جاؤ, آؤ فلاں کر لو, میری داڑھ تھلے آ گئے ہو, میں نے ان فرقوں کے جنازے نکال دیے. مرزا صاحب اے منجیاں انج ٹھکدیاں نے جویں ہن ٹھکی ہے. بھائی کوئی شور کی آواز نہ ہے تاکہ ہم نے اپنی بات کرنی ہے. ہم صرف یہ بتانا چاہتے ہیں اپنی قوم کو, خدا کی قسم, جن داتا ولی داتا سرکار کو اس نے ملعون کہا, جس نے خواجہ اجمیری کو معاذ اللہ گستاخ کہا, جس نے کافر کہا, تکفیر کی امت مسلمہ کی, صحابہ کرام کی بےدبیاں اور گستاخیاں کی, اہل بیت اطہار کے بارے میں شیعی کوئی نہیں کے الفاظ بولے, اور نبی علیہ انبیاء کے لیے کہا کہ وہ تو اپنا پیشاب تک نہیں روک سکتے. اس طرح کی بےدبیاں اور گستاخیاں اس نے کی ہیں. آج دنیا دیکھ رہی ہے کہ غوث پاک, داتا صاحب, خواجہ اجمیری, مولا علی, صحابہ کرام, اہل بیت کا یہ غلام آیا ہے, للکارا ہے, کہا ہے کہ بیٹھو, وہ نہیں بیٹھ رہا. اور انشاءاللہ ہمارا اعلان ہے, جب کبھی بھی, میں اپنے ملکی اداروں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں, خدا کے لیے یہ ایک فتنہ ہے, آپ کے پروٹیکشن میں یہ بندہ بیٹھ کر ایک چھوٹے سے کمرے میں بیٹھ کر یہ آگ لگا رہا ہے, تو کیا اس طرح کی اجازت آپ ہمیں کیوں نہیں دیتے ہیں؟ مسجدوں میں اگر 2 لفظ کسی کے خلاف بولے جائیں, اگلے دن بندے کو گرفتار کر کے آپ جیل بھیجتے ہیں, تو آخر کون سی وہ خاص اس بندے کے پاس اتھارٹی ہے کہ آپ نے اس کو اتنی کھلی چھٹی دی ہے, استثناء دیے ہوئے آپ نے اس کو؟ کیا یہ پاکستان کے اندر ودم نہیں مچا رہے آپ؟ یعنی جب پورا فساد کا لاوا پھٹے گا اس وقت آپ حرکت کریں گے. پولیس کی طرف سے یقیناً لا اینڈ آرڈر کے مسئلے کو کنٹرول کیا گیا. الحمدللہ ہم نے جیسے کہا تھا کہ ہم کوئی لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ نہیں بنائیں گے, نہ ہمارا مقصد ہے. اتنے گھنٹے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہم یہاں رہے, ایک لفظ تک کسی طرف سے کوئی شرارت, کوئی پتھر, کوئی کچھ بھی نہیں ہوا ہے. یہ بالکل ہم ان کی اکیڈمی کے باہر ہیں, اور ان کے لوگوں کی طرف سے گو کہ 2-3 دفعہ کوشش کی گئی ہے کہ ہمیں غصہ دلائیں, لیکن الحمدللہ یہ ساری چیزیں ہم پہلے سے جانتے ہیں. میں تو پانی کی بوتل رکھ کے گھوم رہا ہوں, کیونکہ مفتی صاحب کے لیے انہوں نے مشہور کیا پانی بھی نہیں پینے دیتے. میں پانی بھی لایا تھا کہ شاید پی لیں. اور الحمدللہ میرے ساتھ ابھی یہاں کے وکلاء بھی موجود ہیں, اس لیے یہ آئے ہیں کہ تاکہ کوئی ایسی غیر قانونی بات ان سے ہم نے کہا کہ ہم سے ہو رہی ہو تو ہمیں فوراً روک دیں کہ بھائی یہ غیر قانونی بات ہے, آپ ایسا نہ کریں. تو انشاءاللہ میں اپنی قوم کے تمام لوگوں کو, پوری دنیا کے مسلمانوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم ہمیشہ کے لیے انشاءاللہ پھر بھی حاضر ہیں, اور انشاءاللہ العزیز اس فتنے کا ہم پہلے بھی جیسے تعاقب کیا ہے تبھی انشاءاللہ تعاقب کریں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو مقدسات اسلامیہ کا تعظیم اور ادب کی توفیق عطا فرمائے. جی مفتی صاحب کو سلام ہے, ان کی جملہ کو سلام ہے. ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں, سوشل میڈیا پہ اب کسی قسم کی نفرت آمیز جملے, کسی قسم کی گالم گلوچ نہیں ہوگی. حقیقت کھل کے سامنے آ گئی ہے. اتحاد ہمارا مقصد ہے, اختلاف مقصد نہیں ہے, لڑانا مقصد ہے. ہم آج بھی یہ کہتے ہیں, ہماری مرزا صاحب سے کوئی ذاتی لڑائی نہیں, نہ ہم یہاں پر مکے دکھا کے جا رہے ہیں, نہ ہم ڈنڈے دکھا کے جا رہے ہیں. ہم صرف ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ملک کا خیال کریں. خدا کے لیے یہ جو بےدبیاں اور بدتمیزیاں آپ کی طرف سے ہو رہی ہیں, آپ ان سے باز آ جائیں, توبہ کریں, تو آپ سے ہمارا کسی قسم کا کوئی جھگڑا نہیں. پاکستان مفتی حنیف قریشی صاحب مفتی حنیف قریشی صاحب